अस्सलाम को नाज़रीन, वेलकम टू द शो डिबेट विद नादिया मिर्ज़ा। और ईद मुबारक सबको हमारी तरफ से, बोल न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से। जहाँ जहाँ आप मेरी आवाज़ सुन सकते हैं और जहाँ जहाँ मुसलमान ईद मना रहे हैं। नाज़रीन, ईद एक मजहबी त्यौहार है, ये कोई हमारा कल्चरल कोई सेलिब्रेशंस हमारी नहीं है और इसको मनाते हैं सुन्नत इब्राहिमी के तौर पे हम इसको सेलिब्रेट करते हैं और हम पर लाजिम भी है कि हम इसको मनाएं। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं जो लोग इस पर बात करते हैं, जो लोग देखते हैं, जो लोगों ने दहाइयाँ गुजारी हैं कि हमारी जो सेलिब्रेशंस हैं वो अब एक नाम की सेलिब्रेशंस रह गई हैं। शायद इस मुल्क में मसाइल इतने हैं, परेशानियाँ इतनी हैं, बहुत सारे फैक्टर्स हैं या शायद कुछ और वजूहात हैं जिसका एक जो अगर फैक्टर हम कहें तो शायद इंटरनेट भी है। लोग आइसोलेटेड भी बहुत ज़्यादा हो गए, दूर वाले तो करीब आ गए लेकिन करीब वाले दूर हो गए। दूसरी बात ये भी कही जाती है कि जो हालात हैं, जो महंगाई है, जो ओवरऑल लोगों की फ्रस्ट्रेशंस है, वो उनके मिजाजों पर इतना गहरा असर डाल रही है कि लोगों ने शायद खुश होना छोड़ दिया है। लोग चिड़चिड़े हो गए, बदमिजाज हो गए, खुशियों को मनाना लोगों ने छोड़ दिया है। मजबूरी तो आप मनाते हैं, मजहबी त्यौहारों को मनाते हैं, लेकिन वो सेलिब्रेशन जो एक ज़माने में शायद हुआ करती थी, वो जिंदा दिली जो पाकिस्तानी कौम का एक असासा थी, पहचान थी, वो कहीं मादूम होती चली जा रही है। लेकिन बहरहाल ईद की खुशियाँ अपनी जगह, ईद का एक मजहबी त्यौहार अपनी जगह। ईद मनाएं अपनों के साथ, अपने प्यारों के साथ, गरीबों को याद रखें। यही सबसे बड़ा मैसेज है जो हम इस ईद पर देते हैं। लेकिन वो क्या वजह है जिस पर हम आज ज़रा गुफ्तगू करेंगे और नाउमीदी के साथ बिल्कुल भी नहीं, एक अच्छी उम्मीद के साथ। लेकिन जो चीज़ें हैं, मेरे ख्याल है अगर उस पर बहस की जाए, उस पर बात की जाए तो शायद उसके हल की तरफ भी निकला जा सके। यही वजह है कि आज हमने मुख्तलिफ शोबा है ज़िंदगी से, डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से कोशिश की है कि लोगों से बात करें और उनसे पूछें कि उनकी ऑब्जर्वेशन क्या है और अगर ये बातें दुरुस्त हैं तो उसके फैक्टर्स क्या हैं, उसकी वजूहात क्या हैं और फिर उनके हल क्या हैं। एक्टर्स के बारे में, एक अदाकार के बारे में हमेशा ये बात की जाती है कि वो बहुत ज़्यादा हसास होता है। हमारे साथ इस वक्त मुल्क की मशहूर व मारूफ एक्टर है मारिया वास्ती, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया मारिया वास्ती आपका प्रोग्राम में शामिल होने के लिए और बोल की तरफ से, मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। मुबारक। थैंक यू वेरी मच। इकरार हमारे साथ मौजूद है, इकरारुल हसन। इकरारुल हसन का नाम भी किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, मीडिया पर्सनैलिटी भी हैं, अब एक तहरीक भी उन्होंने चलाई है। लोगों से शायद उनका अपने मीडिया के करियर में भी जितना वास्ता रहा है, वो उनका वो जो कहते हैं ना, पल्स को समझते हैं, पल्स को पहचानते हैं। थैंक यू वेरी मच इकरार फॉर योर टाइम एज़ वेल। और सबसे पहले हमारी तरफ से, सबकी तरफ से ईद मुबारक आपको भी। शुक्रिया नादिया। मारिया, आपसे अगर मैं इस बात का आगाज़, बहुत ईद मुबारक, सब सुनने और देखने वालों को ईद मुबारक। बिल्कुल बिल्कुल मारिया, इसलिए आपको आज रिक्वेस्ट की गई कि हम जिस तरह से अभी मैं बात करी थी कि आर्टिस्ट जो है वो बड़ा हसास होता है। हम ईद की खुशियाँ मनाते भी हैं, लेकिन क्या ये बात दुरुस्त है कि वो जोश व खरोश, वो जिंदा दिली हमारे अंदर से कम होती जा रही है, ख़त्म होती जा रही है? क्या ऐसा है और अगर ऐसा है तो उसकी वजूहात क्या है? बिल्कुल, मुझे लगता है कि आप जो कह रही हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है। ओवरऑल जो एक मिल बैठने की, इज्तिमाई तौर पर एक खुशी को शेयर करने की फीलिंग है, वो ओवरऑल सिर्फ ईद के लिए नहीं बल्कि इट अफेक्ट्स एवरीथिंग। इट्स नॉट जस्ट ईद जिसके लिए आप कह सकते हैं, बल्कि जब वो इज्तिमाई तौर पर हर चीज के लिए खत्म हो जाए तो सोसाइटी पे वो उस चीज का असर होता है। इसका मतलब है कि वो कोई वन पर्टिकुलर रीजन नहीं है, कोई वी हैव टू, हमें उस चीज को रिकग्नाइज करना है कि वो खुशी जो है वो क्यों कम हो गई है। वो जब हम किसी छोटी सी चीज को शेयर करके खुश हो जाते थे, अब बड़ी बड़ी चीजें हमारे पास हैं, या हमारे पास दुनिया की हर चीज मौजूद है, फासले कम हो गए हैं, वी हैव द हाईएस्ट ऑफ एवरीथिंग अराउंड अस। लेकिन वो खुशी जो है, क्योंकि शायद हम उसकी बेसिक्स को भूल गए हैं, वो शेयरिंग भूल गए हैं। जो ईद सिर्फ महज हम जो कुर्बानी या बकरा दे देते हैं, आई थिंक वो उसका रीजन नहीं था। रीजन ये था कि जो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है उसको कुर्बान करना। कुर्बानी का मकसद
ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ قربانی, لائک واٹ آئی کی ناٹ ڈو آئی ڈو اٹ فار یو. ایک تو وہ کم ہو گیا ہے, دوسرا ہم سب قید ہو گئے ہیں اپنے اپنے کمروں میں, جہاں پہ ہم اپنی فون یا اپنی لیپ ٹاپس ہاں پہ وہ یا انٹرنیٹ ہاں ایگزیکٹلی. ہر چیز اور تو یہ نے ہم وہ تک ہی محدود نہیں رہا, یہ ہماری نئی جنریشن تک بھی چلا گیا ہے, وہ تو زیادہ شاید آئسولیٹڈ ہو گئے ہیں. جب آپ مل کر رات کا کھانا یا دوپہر کا کھانا چلے مل کے نہیں کھا رہے ہیں اور اپنے کمروں میں آپ صرف ٹیک اوے کروا, بیکاز وہ ویلیو نہیں رکھیں گے تو وہ ریزلٹس بھی آپ کے ساتھ نہیں آئیں گے. آپ اس کو صرف ٹریڈیشن نہیں کہہ سکتے یا پرانی روایات نہیں کہہ سکتے. بالکل صحیح ان کا بات ہے. کوئی مقصد تھا, ان کا کوئی مقصد تھا کہ آپ مل کے بیٹھتے تھے. and I've seen it in few years we have seen it. ہمارے سامنے اتنے بڑے چینجز آئے ہیں بیکاز ٹیکنالوجی جو ہے وہ مہینوں میں چینج ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اٹس ناٹ years. پہلے 20 سال میں کوئی ہوتی تھی, اب ایسے چینج ہو رہی ہے. تو وہ ایوری تھنگ, ریلیشن شپس آپ کے چینج ہو گئے ہیں. ویری تو جو ٹرو, آپ ویری رکھنا ٹرو. میں چاہتے اسی بات کو آپ کی آگے لے کر جاؤں گی. اور اقرار, بلکہ میں ڈاکٹر نبیہ کو بھی پروگرام میں ویلکم کر دوں, کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں. تھینک یو ویری مچ نبیہ. عید مبارک آپ کو بھی, اور آپ کے تمام چاہنے والے جو آپ کے ساتھ اس خوشیوں میں شریک ہیں ان سب کو ہماری طرف سے عید مبارک. اور یقیناً اس پہ میں آپ سے آگے بات بھی کروں گی. میں ذرا اقرار سے بات اقرار, جو ماریہ نے بتایا نا, جو ہماری کبھی لگژریز ہوتی تھیں وہ اب ہماری نیسیسٹیز ہیں, لیکن ہم ان کی اہمیت سے شاید دور ہو چکے ہیں. ہمارے بچے ان کی اہمیت سے دور ہو چکے ہیں. ان لگژریز کو ہم نیسیسٹیز تو ہم نے بنا لیا, لیکن وہ جو ایک خوشیاں تھیں, وہ جو ایک سیلیبریشن تھی, وہ جو ایک شکر تھا, شاید وہ ہماری طبیعتوں سے کہیں دور جا رہے ہیں. ہم عید کو ایک مذہبی تہوار کی طرح تو مناتے ہیں, لیکن اس سے زیادہ ہم سو جاتے ہیں, ہم کمرے بند کر لیتے ہیں, ہم انٹرنیٹ پہ بیٹھ جاتے ہیں. یہ معاملہ کیا ہے؟ کیا لوگوں کے اندر فرسٹریشن ہے حالات کی وجہ سے, یا کوئی اور وجہ بھی ہے؟ نادیہ میں سمجھتا ہوں دونوں باتیں درست ہیں جو آپ نے کہیں, اور ماریہ صاحبہ نے بہت ہی, ظاہر ہم سب ان کے مداح ہیں, بالکل انہوں نے بہت ہی کوزے میں بند کر دیا ساری صورتحال کو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ذرا ابتدا کریں کہ ذاتی آپ کی ہماری اپنی زندگی جس طرح سے تبدیل ہوئی ہے اوور دی ایئرز, اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے. انفارچونیٹلی ہم سارے ساتھ ہوتے ہوئے بھی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہوتے. ہم سب اپنے پوائنٹس پر ہوتے ہیں, کسی ایونٹ میں ہوں, کسی برتھ ڈے پہ ہوں, کسی ڈنر پہ ہوں, گھر کے کسی کھانے پہ ہوں. ہر ایک جو ہے نا وہ اپنی سٹوریز, اپنی انسٹاگرام, اپنی ٹک ٹاک, اسنیپ چیٹ وغیرہ وہ بنا رہا ہوتا ہے اور پوسٹ کر رہا ہوتا ہے. تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہوئے بھی انفارچونیٹلی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہوتے. اور پھر ہمارا ایکسپوجر اتنا بڑھ گیا ہے ریلز دیکھنے کی وجہ سے, شارٹس کی وجہ سے, ٹک ٹاکس وغیرہ کی وجہ سے, کہ ہم نے زندگی کی ہر خوشی, ہر منظر, ہر برانڈ, ہر چیز جو ہے وہ دیکھ رکھی ہے, دیکھ لی ہے. وہ ڈوپامین جو ہے وہ مستقل ریلیز ہوتا رہتا ہے. ڈاکٹر نبیہ, آپ ایک ماہر نفسیات بھی ہیں. جس طرح سے ابھی ہم بات کریں, ماریہ واسطی ہمارے ساتھ موجود ہیں, وی آر آنرڈ دیٹ شی از ود ہر. اقرار ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس پہ مجھے آپ کی رائے بھی لینی ہے. لوگ بہت زیادہ شارٹ ٹیمپرڈ ہو گئے ہیں, چھوٹی چھوٹی بات پہ غصہ, چیخنا, چلانا, اداسی ان کی مزاج کا حصہ بن گئی ہے. عید ہے, خوشیاں منا رہے ہیں, ایسا نہیں کہ ہم نہیں منا رہے, لیکن وہ زندہ دلی, وہ انداز لوگوں کے بدل گئے. ایک ماہر نفسیات اس کی وجوہات بخوبی جانتا بھی ہے, اس لیے آپ ہمیں شاید بتا سکیں. اچھا دیکھیں, خوش اخلاقی جو ہے نا وہ یہ انسان کے اپنے اندر کا ایک رویہ ہے, اور یہ خوش اخلاق انسان جو ہے نا وہ اپنی تربیت سے بھی ہوتا ہے اور اپنے ماحول سے بھی ہوتا ہے. یہ جو ہمارا ماحول بن چکا ہے نا اس وقت, کہ ہم سمجھتے ہیں کہ دوسرے کو دبانے کے لیے سب سے اہم جو ہمارا ایک رویہ ہے وہ بدتمیزی کا رویہ ہے, کہ آپ اونچی آواز کر لیں گے تو شاید آپ بہت اپنے آپ کو پرفیکٹ فیل کرائیں گے, کہ آپ کی جتنی اونچی آواز ہے آپ اتنا اونچا جو ہے وہ کسی کو دبانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ چیزیں جو ہمارے مائنڈ کا ایک حصہ بن چکی ہیں یا ہماری تربیت کا ایک حصہ بن چکی ہیں, جس کی وجہ سے خوش اخلاقی تو آپ سمجھیں کہ دوری ہو گئی ہے. کبھی میں پاکستان میں لوگوں کو کئی سال پہلے پیچھے چلے جائیں تو جب ہمارا بچپن تھا ہم تب دیکھتے تھے کہ شاید کچھ خواتین جو ہے وہ خوشی محسوس کرتی ہوں, یا جو ہے وہ مرد حضرات جو ہے وہ خوشی سے باہر جاتے ہوں یا عیدیں مناتے ہوں. اب تو یہ سب چیزیں جو ہیں وہ ایسی معدوم ہو گئی ہوتی ہیں جا کہ رہی لوگ ہیں. نہ تو عیدوں پہ نہ تہواروں پہ ایک دوسرے سے ملنا نہیں چاہتے, ایک دوسرے کے ساتھ اچھے بیہیویئرز نہیں ہیں. اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ ہم نے اپنا سوشل سرکل جو ہے نا وہ بہت کم کر لیا ہے, اپنے آپ کو ہم نے کام میں اتنا بیزی کر لیا ہے کہ ہمارے رویے صرف ہمارے کام تک محدود ہو کے رہ گئے ہیں.
हम लोगों से मिलेंगे नहीं जब तक उनसे बात नहीं करेंगे, सोशलाइज नहीं होंगे, लोगों के मुख्तलिफ जो है वो रवैयों से जो है वो आशना नहीं होंगे, हमारे बिहेवियर तब्दील नहीं होंगे। हम अगर ऐसे लोगों के, देखिए आपका मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर किसी शख्स को देखना है तो उसके दोस्त देख लो, यानी किसी को भी परखना है तो आप उसके कंपनी से, दोस्तों बिल्कुल, से जो है वो हाँ। उसको परखें। कंपनी से तो बिल्कुल, ये हाँ। जो परखना है ना, ये हमने खत्म कर दिया है। हमने किसी के भी स्टेटस से उसका अंदाजा लगाना शुरू कर दिया है कि इसके पास पैसा कितना है। पैसा है तो अच्छा आदमी है या अच्छी औरत है, पैसा नहीं है तो बुरा आदमी है। लेकिन रवैया कहाँ गया, उसका रवैया कैसा है, वो बोलता कैसे है, वो कितना बर्दाश्त कर सकता है, ये सब चीजें हमने डिनाई की हैं और अनफॉर्चुनेटली हमने इस पे कभी काम करने की कोशिश भी नहीं की। इसीलिए खुश अखलाकी खत्म हो चुकी है। और अब ये सिर्फ ढूंढने से आपको कहीं कहीं मिलेगी। लोग मुतमिन तब होते अच्छा हैं जब पता वो है, शुक्र अदा हाँ करते हैं। डॉक्टर नबिया बिल्कुल आप सही कह रहे हो। और अगर कोई बहुत खुश अखलाकी से मिले ना तो हम सोचते हैं मतलब हमें लगता है कि कुछ नॉर्मलिटी है, पता नहीं क्यों इतना खुश है, पता नहीं क्यों कोई बटरिंग कर रहा है, इसका कोई काम होगा, ये भी बड़ी वजूहत है। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो दोबारा से इसको कंटिन्यू करेंगे।